फातिमा ओवैसी स्कूल बिल्डिंग की अमकानी इन्हदामी कार्रवाई पर अकबरुद्दीन ओवैसी का सनसनीखेज बयान आया सामने। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकन असम्बली अकबरुद्दीन ओवैसी ने हाइड्रा की जानिब से बल्लागुड़े में वाक़ फातिमा ओवैसी स्कूल की शानदार इमारत को अमकानी तौर पर मुनहदम करने से मुतालिक खदशात के दरमियान सनसनीखेज तबसरा किया। अकबरुद्दीन ओवैसी ने इस खबर पर सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया कि हाइड्रा बल्लागुड़े में फातिमा ओवैसी कॉलेज की बिल्डिंग को मुनहदम कर दिया जाएगा। उन्होंने उसे चैलेंज करते हुए कहा कि वो चाहे तो दोबारा मुझ पर गोलियां बरसाए, लेकिन इन इमारतों को मुनहदम करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती है। अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा कि उन्होंने यतीम और गरीब बच्चों को मुफ्त तालीम फराहम करने के लिए 12 आलीशान इमारतें तामीर की है। यहाँ हज़ारों बच्चे मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं और सैकड़ों ख़वातीन को हुनरमंद बनाया जा रहा है। अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा कि हमारे तालीमी इदारों की हिफाजत अल्लाह और उसका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे। उन्होंने सवाल किया कि नेकी और खैर के कामों में रुकावटें क्यों पैदा की जा रही है। इससे बुलंद इमारतें बनाऊंगा, इतनी बुलंद बनाऊंगा कि कुतुब मीनार की बुलंदी भी शर्मा जाए, वैसे बुलंद इमारतों को बनाता रहूंगा। ये मेरा अज़्म है, ये मेरा इरादा है, ये मेरा जुनून है। दुश्मनी करने वालों, मुझसे दुश्मनी कर लो, फिर से गोलियां मारना है तो मार लो, शिकवा नहीं करूंगा, शिकायत नहीं करूंगा। फिर से तलवारों से जिस्म को छलनी करना है कर लो, चाकू से मारना है मार लो, लेकिन इस अच्छे काम को खत्म न करो, इस अच्छे काम का पीछा न करो। दुनिया में तुम कामयाब हो जाओगे, लेकिन अल्लाह के सामने हर उस फर्द को जवाब देना पड़ेगा जिस फर्द ने इस काम के रास्तों में कांटे बिछाए हैं और जिसने इस काम को खत्म करने के साजिशें व मंसूबे बनाए। इखलास, खुलूस, वसीउद्दिल होकर अपील करता हूं कि साजिशों को बंद करो, काम को देखो। अपील कर रहा हूं तो कोई ये ना समझे कि कमजोर हूं, नहीं कमजोर नहीं हूं। वो जुर्रत, वो ताकत, वो जुनून, वो दीवानगी अभी भी कायम है कि दुश्मन को खत्म करने का हुनर भी मुझे आता है, ताकत भी है। मुकाबला करने में कभी पीछे हटने वाले का नाम अकबरुद्दीन ओवैसी नहीं है। मारने वालों ने जब सीने पे गोलियां मारी चाकू वाले, तो अकबरुद्दीन ओवैसी ने अपना सीना पेश किया था, अपनी पीठ नहीं पेश की। मेरे हाथ पूरे खराब है, अंगुलियां खराब है, जिस्म छन्नी है, हर जगह से कटा हुआ है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पीठ पे एक भी जख्म नहीं है, क्योंकि पीठ दिखाने वाले का नाम अकबरुद्दीन ओवैसी नहीं। मुकाबला करना चाहूंगा, लेकिन ये जरूर कहूंगा, खानों की तामीर ईंटों के ढेर पे नहीं होती, मलबों से नहीं होती। खानों की तामीर अगर होती है तो हौसलों से होती है, अज़्म से होती है, इरादों से होती है, जुनून से होती है, जज्बे से होती है, और ईमान से होती है, इखलास से होती है। और वो जुनून, वो अज़्म, वो इरादा, वो ईमान हमारे पास है, उसमें कभी कमी नहीं है। मैं आपसे भी कहूंगा, उम्र बढ़ रही है, जिस्म कमजोर हो रहा है, मैं अपनी बहनों से दरखास्त करता हूं कि इस कमजोर जिस्म को, इस कमजोर आवाज को आपकी हिम्मत की जरूरत है, आपके जज्बे की जरूरत है, आपके साथ की जरूरत है। कोई खड़े रहे या न रहे, मुझे इस बात का यकीन है कि मेरी बहनें जरूर मेरे साथ खड़े रहेंगी, और ये मेरी बहनों की फौजी काफी है इन मुखालिफीन को मुंह और जवाब देकर शिकस्त देने काफी है। लोग ये न समझे कि हिजाब में रहने वाली माँ, बेटी, बहन बड़ी कमजोर होती है। अभी तुमने देखा ही क्या है इनको। अरे वक्त आएगा तो ये बता देंगी कि कैसा जज्बा है, कैसा ईमान है, कैसा जुनून है। बड़ी बड़ी ताकतों को झुका देंगी और शिकस्त दे देंगी। ये दुनिया अगर देखना चाहती है तो
تو ضرور ہماری بہنیں دنیا کو دکھانے کے لیے بے چین ہے، بے چین۔ وقت آئے گا تو بتائیں گے۔ صرف اور صرف خواتین کے تعلیم، خواتین کے ہنر کے لیے اس عمارت کو ہم نے ڈیڈیکیٹ کر دیا ہے، اور اس عمارت کا نام ہم نے سالار ملت گرلز ایجوکیشنل کیمپس کا نام دیا، جہاں پہ پوری عمارت میں جب بچیاں آ جائیں گی تو قریب 5000 بچیاں اس عمارت میں پڑھیں گی، اور اس عمارت میں پڑھنے کے ساتھ 10 پاس کریں گی، انٹرمیڈیٹ پاس کریں گی، گریجویشن پاس کریں گی، پوسٹ گریجویشن پاس کریں گی، اور اسکل ڈیولپمنٹ کی ڈگریاں لے کر اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کر جائیں گی۔ بتاؤ مجھے، جو الزام لگاتے ہیں، خواتین کی بات کرتے ہیں، خواتین کے لیے کیا کوئی ایک مرکز بنایا ہے؟ ارے پرانے شہر میں سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کے ذریعے اس گنہگار اور ان نیک لوگوں کی صحبتوں میں رہنے کا نتیجہ کہ اللہ نے ہم سے وہ کام لے لیا۔ خواتین کی امپاورمنٹ کا اتنا بڑا سینٹر ہم نے تالاب کٹے میں بنا دیا، قائم کر دیا، اور کامیابی کے ساتھ چلا۔ لیکن اس کے باوجود بھی الزام لگانا، تہمت لگانا، منصوبے بنانا، سازشیں بنانا، صرف یہ عمارت کا حسن ان کی آنکھوں میں چبھ رہا ہے، اور اس عمارت کے حسن کے پیچھے جو حسین ہنر ہم دے رہے ہیں وہ چبھ رہا ہے۔ اس حسین عمارت کے پیچھے وہ یتیموں اور یسیروں اور غریبوں کو مفت تعلیم جو دے رہے ہیں، یہ ان کو خراب ہے۔ کیا ہزاروں بچوں کو مفت تعلیم دینا کیا اچھا کام ہے یا نہیں ہے؟ بتاؤ آپ۔ یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھنا کیا اچھا کام ہے یا نہیں؟ وہ بچے جن کی مائیں نہیں ہیں، ان کو اپنے آغوش میں لے کر، اپنے سینے سے لگا کر ایک ماں کی طرح ان کو پالنے کی ذمہ داری اٹھانا کیا اچھا کام نہیں ہے؟ لیکن آج لوگوں کو اپنی نفرت، حسد میں اتنے اندھے ہو گئے ہیں کہ اچھے اور برے کی تمیز سے محروم ہو۔ وہ لوگ جو میری قوم کو، میری قوم کے بچے، میری قوم کے بچیوں کو ماننے والا بنانا چاہتے ہیں، میں ان سے کہہ رہا ہوں، اپنے کام کے ذریعے بتا رہا ہوں کہ میری قوم ماننے والی نہیں، دینے والی تھی، دینے والی ہے، اور دینے والی ہی رہے گی۔ کبھی ہم نے تاج دیا تو کبھی ہم نے قطب مینار دیا، تو کبھی چار مینار دیا، تو کبھی ہم نے مکہ مسجد دی، تو کبھی ہم نے لال قلعہ دیا، قلعہ گولکنڈہ دیا، تو آج بھی ہم وہی دینے والوں کے جانشین ہیں، منگنے والے نہیں رہیں گے، دینے والے ہیں۔ یہی ہے، یہ عزم ہے نا، یہ ارادہ ہے۔ اس کے بلند عمارتیں بناؤں گا، اتنی بلند بناؤں گا کہ قطب مینار کی بلندی بھی شامل جائے، ویسے بلند عمارتوں کو بناتا رہوں گا۔ یہ میرا عزم ہے، یہ میرا ارادہ ہے، یہ میرا جنون ہے۔ پیسہ کہاں سے آ رہا مجھے بھی نہیں معلوم۔ اب لوگوں کو شکایت رہتی ہے، شکوہ رہتا ہے، ارے بابا اتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے میرے پاس؟ ارے بھائی میرے سے شکایت کیوں؟ اللہ سے شکایت کرنا۔ اے اللہ تو اس گنہگار کو کیوں دے رہا؟ ہم نیک لوگوں کو کیوں نہیں دے رہا؟ اللہ سے پوچھو۔ میری دعا ہے کہ اللہ تو اس گنہگار کے ساتھ ساتھ ان نیک لوگوں کو بھی دے دے دولت، اس کے ساتھ ہدایت بھی دے دے کہ ایسے ہی مانا دے دے۔ مجھ سے دشمنی ہے، مجھ سے شکایت ہے، مجھ سے شکوہ ہے، میں خراب ہوں تو صحیح ہے۔ میں 12 عمارتیں بنایا، مجھ پہ الزام لگانے والے، مجھ کو خراب کہنے والے سے میں درخواست کروں گا کہ آپ 24 عمارتیں بنا دیں۔ میں 40,000 بچوں کو پڑھا رہا ہوں، آپ 4 لاکھ بچوں کو پڑھا دو، اس سے قوم کی بھلائی ہوگی نا۔ مقابلہ کرنا ہے تو یہ مقابلہ کرو۔ اکبر تو نے بلہ گڑے میں ایسی عمارت بنائی تو ہم اس سے اچھی بنائیں۔ اکبر تو ہزاروں بچوں کو پڑھا رہا ہے، ہم لاکھوں کو پڑھا رہے ہیں۔ اکبر
मुकाबला इस तरीके से करो ना, जवाब अकबर का इस तरीके से दो ना, इससे कौम का भी फायदा है। नहीं, अकबर साहब यतीम के सर पे हाथ रखे तो हाथ जरा टेढ़ा था, सीधा रहना, यही हो गया ना। अकबर साहब खाने पे क्यों रखे, सर पे रखना। अकबर साहब सीने पे क्यों रखे, पीठ पे रखना। आप बताओ, ठीक है भाई, मेरे हाथ में रखने का सलीका नहीं आया, मुझे काबिल नहीं हूं, अल्लाह ने आपको नेक बनाया, काबिल बनाया, इल्म की दौलत से नवाजा, सही हाथ रखना आपको अल्लाह ने सिखाया है, तो चलो आप सही रखो। नहीं, हम रखेंगे नहीं, जो रख रहा है उसको बोलेंगे ये तेरा है, सही नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है। मैं कौम का रहनुमा हूं, मैं कौम का कायद हूं, क़यादत करना, रहनुमाई करना मेरी जिम्मेदारी है। अगर मैं दियानत के साथ, ईमानदारी के साथ क़यादत व रहनुमाई नहीं करूंगा तो मैं अल्लाह के सामने जवाब दूंगा। मेरा क्या फायदा बताओ आप? हजारों बच्चे पढ़ रहे हैं, मेरा क्या फायदा? क्या वो पढ़ने के बाद नौकरी करेगा, अपनी जिंदगी में खुशहाली लाएगा, तो क्या कुछ मुझे लाके देगा? आज आप लोग हुनर हासिल कर लिए, मशीन लेकर जाएंगे, ब्यूटी पार्लर कर लेंगे, कुछ कमा लेंगे, मेरा क्या फायदा है? क्या मुझे कुछ देंगे? मेरा यही फायदा है कि मेरी आखिरत खैर है, इस खिदमत का एवज अल्लाह मुझे देगा। खैर बहरहाल मुझे उनकी परवाह नहीं है, हमारा काम जारी था, जारी है, जारी रहेगा।